बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ ओ अमान में रखा हुआ। अगर मैं ये कह दूं कि कैप्टन सफदर को ने बाकायदा तौर पर रायबंड से ही बगावत कर दिया तो गलत नहीं होगा, बल्कि उन्होंने यहाँ तक कह दिया कि मुझे कोई ऐसा ख़ास फ़ख्र नहीं है शरीफ ख़ानदान के दामाद होने पर, मेरी ये पहचान नहीं, मेरी पहचान कुछ और है। तो बहुत बड़ा मैस क्रिएट कर दिया उन्होंने, इस्टेब्लिशमेंट की रेड लाइन को भी आज उन्होंने छेड़ दिया। अब ये नहीं पता कि इस मैस को शरीफ फैमिली, शहबाज शरीफ साहब कैसे समेटेंगे, क्योंकि इसकी वजह भी है, उनके गुस्से होने की वजह भी है। वो वजह भी मैंने आपको व्लॉग में बतानी है, जो बड़े क्लोज सर्कल में डिस्कस हुई है। कैप्टन सफदर साहब इतना गुस्से क्यों हो गए, जी हाँ, अपनी शरीफ ख़ानदान में। और उस पर मौलाना फजल रहमान साहब ने तो कमाल ही कर दिया कि ये नहीं पता चल रहा है क्या हो गया कैप्टन सफदर साहब को। उसकी डिटेल में जाता हूँ, आगे आप चल के बात करते हैं। राना सनाउल्लाह साहब को वज़ीर बनाने पे ना जावेद लतीफ़ साहब ने फिर अपनी पोस्ट पे ही गोल कर दिया, अपनी हुकूमत पर ही हमला कर दिया। तो भाई इनको खामोश कराना तो उनको वज़ीर तो बनाना पड़ेगा कम अज़ कम, क्योंकि उनका शायद मानना ये है कि राना साहब बोलते बहुत हैं और हुकूमत के ख़िलाफ़ बोले, इसलिए उनको वज़ीर बनाया गया है। और वफाकी हुकूमत के पीछे इस वक्त कौन है और कितने अरसे तक की है, इस पर भी बात करनी है। मूड स्विंग्स का जिक्र हो रहा है कि इस्टेब्लिशमेंट के मूड स्विंग्स पर डिपेंड करता है, और ये 2 साल का मूड स्विंग है। इसकी भी डिटेल्स बताता हूँ। इंटरेस्टिंग व्लॉग है, इसको मुकम्मल आप देखें। अगर चैनल देखें तो चैनल सब्सक्राइब कर दें, ताकि तफसील में जाने से पहले मैं आपसे ये रिक्वेस्ट कर दीजिए। सबसे पहले जी, मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब, आपको पता है पीपल्स पार्टी के सेनेटर थे और एक ज़बरदस्त किस्म की फॉलोइंग भी रखते, ना सिर्फ सोशल मीडिया पे, बल्कि अब शायद खान अब्बासी साहब वाले उस ग्रुप के अंदर भी मौजूद हैं। और उन्होंने तरा निकाल दिया है नून लीग का, क्योंकि ये उनका क्लिप इतना वायरल हो रहा है और उस पे रिस्पॉन्ड भी ऐसा। वो कहते हैं इस्टेब्लिशमेंट के ना मूड स्विंग होते हैं, यानी उनकी तबीयत मूड बदलते रहते हैं। अगर 2 साल में मूड बदल गया ना, तो जब जो अब इस वक्त इक़्तिदार में है ना, वो मुश्किल में होंगे। और उन्होंने ये भी कहा, असल में पाकिस्तान में जमहूरियत है ही नहीं, ये हाइब्रिड सिस्टम का एक तसलसल है। अच्छा, नून लीग वाले इस बात पर बहुत परेशान भी हैं, और मैंने बताया कि अगर देखा जब बात वाकई मूड स्विंग्स की है ना, और क्या है, नहीं तो 1 साल पहले इमरान खान साहब को ना निकालते ना, नहीं कस्में खा ली माँ की और माँ की कब्र की बाजवा साहब ने। उनका वो कस्में सच्ची हैं झूठी हैं, नून लीग वाले खुद ही बताते हैं, सब झूठ बोलते हैं वो। तो अगर 1 साल पहले इनका मूड स्विंग, अगर आपका किसी के साथ मूड बन ही गया तो 5 साल के लिए तो रहने दो। अगर आप 1 साल पहले ही आपने इमरान खान साहब से मूड स्विंग अपना कर लिया, तो इज्जत किसने पाई, तकरीम किसने पाई? अगर 5 साल रहने देते तो मेरा ख्याल है कि आज की तारीख़ के अंदर इज़्ज़त बहुत ज़्यादा बढ़ जाती। आज की तारीख़ में बस इज़्ज़त बढ़ती, एहतराम बढ़ता और तकरीम बढ़ती, जमहूरियत की थोड़ी इज़्ज़त होती, सो कॉल्ड जिसको हाइब्रिड कह रहे हैं, उसकी थोड़ी ज़्यादा होती। तो अभी भी मूड पूरा तैयार है, इमरान खान साहब रुकावट है उसके स्विंग होने में, हर चीज़ तैयार है, क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट को भी बड़े अच्छे से पता है, इदारों को भी बड़े अच्छे से पता है, बेहिस नहीं है। उनको हर चीज़ का अंदाज़ा है कि अवाम की पल्स किसके ऊपर खड़ी है, अवाम क्या कह रही है, अवाम क्या कह रही है। कहते नहीं है फ़ौज के पीछे अवाम खड़ी है, जंगे अवाम लड़ती है, ऐसी चीज़ नहीं। इस तरह से सियासतदान कहते हैं कि हम अवाम का मैंडेट लेके आए, तो हर जगह पे अवाम का ही चूरन है। तो अंदाज़ा इनको बहुत ज़्यादा है, क्योंकि मैंने बोला स्विंग मूड तैयार है। स्विंग इमरान खान साहब की जो सख्त बयानात है ना, मेरा ख्याल है वो उसको बहुत ज़्यादा रोक रहे हैं, मुझे ये लगता है। इधर ये हुकूमत क्या कर रही है, ये बयानियाँ बनाने की कोशिश कर रही है। इस्टेब्लिशमेंट वाली ढोलकी तो ये बजा रही है, हल्की हल्की बजा सकते, खुल के नहीं बजा सकते, क्योंकि खुल के बजा दी तो बच जाएगी, अच्छी खासी गवर्नमेंट बच जाएगी। तो अब इन्होंने गंदुम बहरान वाली एक ढोलकी निगरान वज़ीर-ए-आज़म के गले बांध दी है। वो कहते हैं अनवारुल हक काकड़ साहब इसके ज़िम्मेदार हैं, और ये वो निगरान वज़ीर-ए-आज़म है अनवारुल हक काकड़ साहब, जिनकी तकर्रुरी शहबाज शरीफ साहब ने ख़ुद की थी। और इनकी काबीना में भी बहुत से ऐसे वज़रा थे जो PDM-1 से जिनका ताल्लुक़ था। तो पता चल गया बाद में जाके कि कौन किस वक्त किधर इन्वॉल्व था। तो ये फड्डा पड़ा हुआ है कि निगरान प्राइम मिनिस्टर जो है ना, उन्होंने मंजूरी दी थी गंदम की कटाई से पहले ही गंदम, अरबों रुपए की गंदम इंपोर्ट करने की, और इसी पर फड्डा पड़ा हुआ है। और तहकीकात का आगाज़ कर दिया जी गवर्नमेंट ने, और वजारत ख़जाना को खुली छूट दी गई, ये है एलिगेशन।
اربوں روپے کا کھیل کھیلا گیا ٹریڈرز کی طرف سے. پرائم منسٹر کی سفارش پہ ہوا, وزارت خزانہ کی سفارش تھی اور پرائم منسٹر صاحب کی میں فردر اتھارٹی تو وہی تھے. تو سوال یہ بنتا ہے کہ گندم کی کٹائی سے پہلے امپورٹ کیوں کیا؟ ویسے کیا موت آئی تھی؟ عام طور پر پابندی لگ جاتی ہے امپورٹ پہ کہ بھائی ملک کا جو کسان ہے جو سڑک پر کھڑا ہوا ہے اس نے گندم اگائی ہے, اور کہا جاتا ہے کہ زبردست سیلاب کے بعد زبردست قسم کی کراپ ہوئی ہے, کوئی 50 سال کا کہتا ہے ریکارڈ بریک ہو گیا, اتنی بمپر کراپ ہوئی ہے, تو وہ کھڑا ہوا ہے. مطلب کوئی تو ہے نا اس کے پیچھے, کسی نے تو پیسہ چھاپا ہے نا سر, ورنہ اتنی اجرت پہ منظوری کی کیا ضرورت تھی؟ تو بہرحال یہاں یہ بیانیہ تھوڑا سا بنانے کی کوشش ہے کہ کسی طریقے سے چیزیں کو ڈیفیوز کیا جا سکے. ہاں آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ابھی وہ 20% نمی ہے, جب 10% نمی ہو جائے گی گندم میں تو تب بائنگ کا ریٹ دیں گے. یہ سب چیزیں چل رہی ہیں, باتیں ہو رہی ہیں, لیکن میرا خیال ہے انوار اللہ کاکڑ صاحب کے بھی کچھ سچ بولنے کا وقت آ گیا ہے, مجھے ایسا لگتا ہے. ادھر جاوید لطیف صاحب نے, میں نے بولا کہ اپنی حکومت پر ہی تیر اندازی شروع کی ہے. شاید میں نے بتایا کہ رانا ثناء اللہ صاحب کی نا جو مشیر بنا دیا انہوں نے, وزیر بنا کا اسٹیٹس ہے انہیں, تو اس کی ان کو تکلیف ہے, اور ان کو یہ لگتا ہے کہ رانا ثناء اللہ صاحب حکومت کے خلاف بولے تو اس بنا پر ان کو خاموش کرایا گیا بنانے کو. تو شاید میری باری بھی آ جائے, میں بھی تھوڑا بول لوں. وہ کہتے ہیں ڈائریکٹ حکومت پہ حملہ کیا ہے. وہ کہتے ہیں یہ جو حکومت ہے نا, یہ 2 جماعتوں کے ساتھ مل کر حکومت ہمیں کسی نے بنا کر دی ہے, خود نہیں بنائی. 2 جماعتوں یعنی ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی سے کے ساتھ ملوا کر ہمیں کسی نے حکومت بنا کر دی ہے, یعنی ہمیں ارینجمنٹ کر کے دی گئی ہے اس گورنمنٹ کی. ہم اس قابل نہیں تھے, ہم ڈیزرو نہیں کرتے تھے. اور اگر ویسے اس بات پر مکمل یقین کر لیا جائے نا تو نون لیگ اور حکومت کے حق میں نہیں ہے یہ بات, اور یعنی مقصد صرف نوازے جانے کا ہے, نواز دو سے نوازے جانا, جی ہاں یہ مقصد ہے. اور میرا خیال ہے کہ جاوید لطیف صاحب کو کوئی منسٹری دے دی جائے, ادروائز وہ بہت سچ بولیں گے. مجھے لگتا ہے وہ بہت تکلیف دہ سچ بولیں گے جو قابل ہضم بھی نہیں ہوں گے. یہ چیز ہے. ادھر شریف خاندان صاحب کے جو داماد نامدار ہیں وہ انہی کے گلے پڑے, اور گلے پڑنا بنتا ہے. کئی باتیں انہوں نے خیر ایسی کی, لیکن انہوں نے بتایا, کیونکہ ان کا بنتا بھی ہے گلے پڑنا, کیونکہ اطلاعات یہ ہے کہ اطلاعات کیا ہیں آپ کے سامنے بھی یہ سب باتیں ہیں کہ الیکشن کے بعد معافی کے ساتھ ان کو کسی نے منہ نہیں لگایا. مجھے بتا دیں کیپٹن صفدر صاحب کی طرح کسی نے بھی نہیں لگایا. تو ان کا بنتا ہے, ان کا ابال آنا بنتا ہے, تو ابال انہوں نے سارا نکال دیا. لاہور پہ کانفرنس تھی جی, ختم نبوت کانفرنس تھی, انہوں نے سیدھا سیدھا کہا, انہوں نے کہا مجھے نون لیگ کا دماد نہ کہا کرو, ٹھیک ہے, میں دیندار گھرانے سے تعلق رکھتا ہوں, مجھے دماد نہ کہا کرے ان کا, اور میری پہچان ختم نبوت ہے. مطلب وہ نون لیگ کا دماد ہونے پر فخر محسوس نہیں کرتے, وہ بیسیکلی اپنی پہچان پر تنقید کریں, کیونکہ کیپٹن صفدر صاحب کے پروفائل میں کوئی کون جانتا کیپٹن صفدر کیا ہے. کیپٹن صفدر صاحب کون سی جنگ لڑ لی انہوں نے؟ مجھے بتائیں کون سا کارنامہ ان کی زندگی میں, مجھے بتا دیں انہوں نے کون سا ایسے عوامی کام کر دیا جس کی بنا پر ہم کہیں کہ کیپٹن صفدر کا نام تاریخ میں یاد رکھے. بھائی یہی ہے نا, مریم نواز صاحبہ کے شوہر ہیں, نواز شریف صاحب کے داماد ہیں, یہی ہے نا بیسیکلی. تو وہ بہرحال کہا, تبھی مولانا صاحب نے کہا مجھے پتہ نہیں چل رہا کہ کیپٹن صفدر صاحب طنز ہم پر کر رہے ہیں یا شریف فیملی پر کر رہے ہیں, یہ انہوں نے باتیں کی. تو بہرحال کیپٹن صفدر صاحب نے وہ ریڈ لائن جو چھیڑی, وہ ریڈ لائن یہ چھیڑی کہ انہوں نے جنرل باجوہ صاحب سے متعلق انہوں نے بڑی سخت بات کی. وہ کہتے ہیں جنرل باجوہ صاحب سے متعلق میں نے کہا کہ تمہاری بیوی اور سسر قادیانی ہے, یہ انہوں نے کہا. انہوں نے کہا اور میں اس پہ قائم ہوں, اور مجھے اس پہ 10 سال کے لیے نااہل ہونا پڑا, اور 2 سال میں نے جیل کاٹی, اور 12 دہشت گردی کے پرچے بھگتے, اور 4 بغاوت کے پرچے بھگتے, اور بڑی خطرناک بات کر دی ہے سر. اور مکمل آؤٹ آف دی وے جا کے کیپٹن صفدر بولے, اور اس کا رد عمل آئے گا یہ میں بتا دوں. دیکھیں نون لیگ اسے کیسے سنبھالتی ہے, کیونکہ اس کا پریشر آنا ہی آنا ہے. اب دیکھیں نون لیگ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. میں نے آپ کو بتایا جنرل باجوہ اسٹیبلشمنٹ کی ریڈ لائن ہے, اگر نہ ہوتے تو خان صاحب اس وقت فضول قسم کے کیسز میں اندر نہ ہوتے. آپ کو کیا لگتا ہے؟ فیڈ بیک میں آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.